बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, कायदे आज़म का पाकिस्तान सबका पाकिस्तान था, एक ख्वाब जो कुर्बानियों से ताबीर हुआ मगर आज़ादी के बाद हर दौर में वादे हुए और अधूरे रह गए। ताकत की सियासत ने जमहूरियत को कमज़ोर किया और ख्वाब का रुख बदल दिया। 15 अगस्त आज़ादी का पहला दिन, एक नए सफ़र का आगाज़। 60 की दिहाई में तरक्की की दौड़, मजबूत मईशत, रोशन उम्मीदें, लेकिन वक्त के साथ इक़्तिदार की खींचातानी और कमज़ोर फैसलों ने रफ्तार तोड़ दी। आज इस कहानी को सुनाने का मकसद ये है कि नई नस्ल अपने आबाओ अजदाद के ख्वाब, कुर्बानियों और पाकिस्तान के सियासी और मुआशी उतार चढ़ाव को समझे, ताकि ये सफ़र सिर्फ तारीख की किताबों में न रह जाए बल्कि हमारे मुस्तकबिल की समत तय करे। इस कहानी का आगाज़ होता है पंजाब और बंगाल की तकसीम से। उस तकसीम के जिम्मेदार बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना नहीं थे, वो तो एक मुत्तहिदा पंजाब और मुत्तहिदा बंगाल के हामी थे। पहली बार 30 अप्रैल 1947 को हिंदुस्तान की दस्तूर साज असम्बली के सदर राजेंद्र प्रसाद ने यह मुतालिबा किया कि पंजाब और बंगाल को तकसीम कर दिया जाए। यह मुतालिबा महज इंतजामी नहीं था बल्कि यह एक सियासी चाल थी। कायदे आज़म ने 4 मई 1947 को दिल्ली से एक तफसीली बयान जारी किया जिसमें इस मुतालिबे की सख्त मुखालिफत की गई। यह बयान आज भी तारीखी रिकॉर्ड पर मौजूद है। उसमें कायद ने यह वाज़ेह किया कि ऐसी तकसीम न सिर्फ गैर जरूरी है बल्कि उससे खित्ते के अमन और मुआशी तवाजुन पर तबाह कुन असरात पड़ेंगे। 1941 की मरदमशुमारी के मुताबिक बंगाल की कुल आबादी 6 करोड़ थी, मुसलमान 3 करोड़ 30 लाख यानी 54%, गैर मुस्लिम 46%। ये 46% कायदे आज़म के मुजव्वज़ा पाकिस्तान में शामिल होते। पंजाब की कुल आबादी 3 करोड़ 40 लाख थी, मुसलमान 53.2%, हिंदू, सिख और दीगर गैर मुस्लिम तकरीबन 47% थे, वो भी पाकिस्तान का हिस्सा होते। यानी कायदे आज़म का पाकिस्तान एक मुस्लिम अक्सरियती रियासत जरूर होता मगर उसमें गैर मुस्लिम आबादी का तनासुब खासा बड़ा था। इसीलिए कायद के मंसूबे में आबादी का तबादला शामिल नहीं था। बंगाल और पंजाब के अलावा सिंध की आबादी 48.5 लाख थी जिसमें गैर मुस्लिम 28% थे। सूबा सरहद की मुस्लिम आबादी 97% थी मगर उस सूबे में सियासत का मंजरनामा दूसरे सूबों से मुख्तलिफ था। कायदे आज़म जानते थे कि एक नए मुल्क की तामीर सिर्फ जमीन के टुकड़ों से नहीं होती, उसके लिए मसावात, रवादारी और सियासी व मुआशी हुकूक की जमानत जरूरी है। लेकिन कांग्रेस ने एक और खेल खेला। पंजाब और बंगाल की तकसीम का मुतालिबा महज फिरका वाराना बुनियादों पर नहीं था, यह पाकिस्तान को जुग्राफियाई और मुआशी लिहाज से कमजोर करने की हिकमत अमली थी। इसीलिए बाद में कायदे आज़म ने पाकिस्तान को कटा फटा, मस्ख शुदा और दीमक ज़दा कहा। और फिर क़याम पाकिस्तान से महज 4 दिन पहले 10 अगस्त 1947 की सुबह 10 बजे कराची के असेंबली चैम्बर्स में दस्तूर साज असेंबली का पहला इजलास मुनक्किद हुआ। ये वो लम्हा था जब एक नए निज़ाम हुकूमत की बुनियाद रखी गई। फजा में आज़ादी की खुशबू भी थी और आने वाले दिनों के बड़े फैसलों का बोझ भी। लियाकत अली खान जो उस वक्त अबूरी हुकूमत के सरबराह थे खड़े हुए और असेंबली के अबूरी सदर का नाम पेश किया, जोगिंदर नाथ मंडल, एक गैर मुस्लिम रहनुमा जो पाकिस्तान के क़याम में फ़ाल किरदार अदा कर चुके थे। ख्वाजा नाज़िमुद्दीन ने फ़ौरन उस तजवीज़ की तायद की। यूं जोगिंदर नाथ मंडल पाकिस्तान की दस्तूर साज असेंबली के अव्वलीन सरबराह बन गए। अगला दिन 11 अगस्त 1947, तारीख का वो लम्हा जब इस असेंबली ने अपने बाकायदा सदर का इंतखाब करना था। कागजात नामजदगी जमा हुए, 7 अरकान ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम पेश किया। कोई मुकाबिल उम्मीदवार नहीं था, यानी कायद बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। लियाकत अली खान और सरदार अब्दुल रब निश्तर कायद को लेकर डाइस तक आए। जब वो सदर की कुर्सी पर बैठे, ऐवान तालियों से गूंज उठा। यह महज एक नशिस्त नहीं थी, ये एक अहद का आगाज था। फिर तहनीयती तकारीर का सिलसिला शुरू हुआ। कायदे हिज़्ब इख्तलाफ करण शंकर राय खड़े हुए। उनके अल्फाज आज भी तारीख का हिस्सा हैं कि जनाब आली, मैं साफ गोई से इस ऐवान में कांग्रेस की पॉलिसी बयान करूंगा। हम हिंदुस्तान, पंजाब और बंगाल की तकसीम पर खुश नहीं हैं, लेकिन चूंकि ये मुआहिदा 2 बड़ी जमातों के इत्तफाक से हुआ है, हम इसे तस्लीम करते हैं। हम पाकिस्तान की शहरियत को पूरी जिम्मेदारी से कबूल करते हैं। जनाब आली, आप मुसलमानों के अजीम रहनुमा रहें। अब वक्त है कि आप इस रियासत की क़यादत संभालें जिसमें हिंदू, मुसलमान और दीगर गिरोह शामिल हैं। अगर आपका पाकिस्तान एक सेकुलर जमहूरी रियासत है जहां हर शहरी को ज़ात, पात और अकीदे से बालातर होकर बराबर समझा जाए तो हम आपसे मुकम्मल ताउन करेंगे। ऐवान में एक लम्हे को सकूत छा गया। यह एक खुली और वाज़ेह अपील थी।
قائد اعظم نے جواب میں وہ الفاظ کہے جو آنے والی نسلوں کے لیے رہنما اصول بن گئے۔ یہی وہ تقریر ہے جس کی یاد میں 11 اگست کو اقلیتوں کا قومی دن منایا جاتا ہے۔ قائد نے یہ بھی واضح کیا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ہندو ہندو نہیں رہیں گے، مسلمان مسلمان نہیں رہیں گے، یعنی مذہبی لحاظ سے نہیں بلکہ ایک سیاسی معنویت کے اعتبار سے، ایک ہی ریاست کے برابر شہری کی حیثیت سے۔ اس دن اس ایوان نے صرف ایک صدر نہیں چنا تھا، اس نے پاکستان کی سیاسی تاریخ کا پہلا اور سب سے اہم اعلان سن لیا تھا۔ قائد اعظم ایک ایسا پاکستان چاہتے تھے جہاں مساوات، رواداری اور سب کے لیے برابر حقوق ہوں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ تقسیم ہند کے وقت پاکستان کے حصے میں آنے والے علاقے تعلیمی، سماجی اور معاشرتی اعتبار سے خاصے پسماندہ تھے۔ یہ ایک نوزائیدہ ملک تھا، کمزور ڈھانچے، محدود وسائل اور غیر مستحکم سیاسی روایت کے ساتھ۔ مسلم لیگ کی عوامی تنظیم اور رابطوں کی تاریخ زیادہ پرانی نہیں تھی۔ تحریک پاکستان میں کارکن تو بے شمار تھے، مگر قیادت کے لیے بڑے نام گنے چنے ہی ملتے تھے۔ پاکستان بننے کے صرف ایک ہفتے بعد ہی اس وقت سیاسی افراتفری نے سر اٹھا لیا جب صوبہ سرحد میں ڈاکٹر خان صاحب کی حکومت برطرف کر دی گئی۔ یہ ابتدا تھی جس کے بعد سیاسی عدم استحکام بڑھتا گیا۔ اس وقت پاکستان بنیادی طور پہ ایک زرعی معیشت رکھتا تھا۔ مغربی پاکستان کی آبادی 3.5 کروڑ اور خواندگی کی شرح محض 10% تھی۔ ملکی معیشت میں زراعت کا حصہ 53% تھا، جبکہ صنعتی شعبہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ ابتدائی برسوں میں حکومت نے مقامی صنعتی بنیاد کو مضبوط کرنے کی پالیسی اپنائی تاکہ درآمدات پر انحصار کم ہو۔ 1951 میں کولمبو پلان کی آمد اور کوریا کی جنگ نے تجارت کو سہارا دیا۔ پاکستان تیزی سے ترقی کرنے والی معیشتوں میں شمار ہونے لگا۔ ایوب خان کے دور میں درآمدات کے لائسنس اور برآمدات پر بونس واؤچر جاری ہوئے۔ اس سے چند مخصوص طبقوں کو معاشی اجارہ داری ملی۔ بیج، کھاد اور مشینی زراعت کے استعمال سے زرعی پیداوار سالانہ 7.7% بڑھنے لگی، مگر متوازی طور پر ایک مسئلہ بھی بڑھ رہا تھا۔ یہ مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان معاشی فرق کا تھا۔ 60 کی دہائی میں امریکی امداد ملنا شروع ہوئی۔ مینوفیکچرنگ کا شعبہ 16% سالانہ کی رفتار سے ترقی کر رہا تھا، لیکن یہ ترقی زیادہ تر غیر ملکی امداد اور سبز انقلاب کے اثرات پر کھڑی تھی۔ ستمبر 1965 کی جنگ نے معاشی ترقی کے اس سفر کو روک دیا۔ پھر 1971 میں سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے انڈیا کو سازشوں کا موقع ملا اور یوں ملک دو لخت ہو گیا۔ چنانچہ پٹسن کی برآمد ختم ہوئی۔ بعد میں صنعتوں کو قومیانے کی پالیسی نے سرمایہ کاروں کا اعتماد مجروح کیا۔ 80 کی دہائی میں افغان جنگ نے ڈالرز کی شکل میں وقتی سہارا دیا، لیکن ضیاء الحق کے دور میں داخلی قرضے 58 ارب سے بڑھ کے 521 ارب روپے ہو گئے۔ قرضوں کا بوجھ مجموعی قومی پیداوار کے 77% تک پہنچ گیا۔ قرضوں کی واپسی کے دباؤ نے تعلیم اور صحت کے بجٹ کو کاٹ ڈالا اور انسانی ترقی کہیں پیچھے رہ گئی۔ 90 کی دہائی کے جمہوری دور میں قرضوں کا بحران، افراط زر، بے روزگاری اور غربت میں اضافہ ہوا۔ پھر 2008 آیا، معیشت کا حجم 191 ارب ڈالر تھا۔ 2013 میں یہ 260 ارب ڈالر ہوا اور نواز شریف کی حکومت کے آخری سال یعنی 2018 تک یہ 356 ارب ڈالر تک جا پہنچا۔ پاکستان کی معاشی کہانی اعداد و شمار سے زیادہ ایک تسلسل کی کہانی ہے، کبھی تیز دوڑتی، کبھی رک جاتی، کبھی پلٹ جاتی، لیکن ہمیشہ ایک سوال کے ساتھ کہ کیا ہم نے وہ معاشی بنیاد ڈالی جو قائد اعظم کے خواب کو سہارا دے سکے۔ یہ پاکستان کی معیشت کی ایک تصویر تھی، مگر ملک کی تقدیر صرف کارخانوں اور کھیتوں سے نہیں سنورتی۔ سیاست وہ دھاگا ہے جو معیشت کو استحکام یا عدم استحکام میں باندھتا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں ایک ایسا موڑ آیا جب شہید ملت لیاقت علی خان کی شہادت نے ملکی تاریخ کا رخ بدل دیا۔ وہی لمحہ تھا جب امیدوں سے بھری قیادت کا سورج اچانک غروب ہوا۔ لیاقت علی خان کے بعد خواجہ ناظم الدین وزیر اعظم بنے۔ ادھر انڈین ریلوے میں اسسٹنٹ آرڈر آفیسر کے طور پہ عملی زندگی شروع کرنے والے غلام محمد پاکستان کے گورنر جنرل بن گئے۔ یہ حکومت زیادہ دن نہیں چل سکی۔ 17 اپریل 1953 کو پنجاب میں فسادات اور مصنوعی قحط کے الزامات پر اسے برطرف کر دیا گیا۔ اس کے بعد اپریل 1953 سے اکتوبر 1958 تک بنتی ٹوٹتی حکومتوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ یہ ایک ایسا جمہوری ڈھانچہ تھا جس میں سیاستدان خود جمہوری رویوں کو کمزور کر رہے تھے اور افسر شاہی مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جا رہی تھی۔ طاقت کا اصل سرچشمہ گورنر جنرل سکندر مرزا تھے۔ محمد علی بوگرا کو اختیارات محدود کرنے کے جرم میں ہٹا دیا گیا۔ حسین شہید سہروردی جو مقبول عوامی رہنما بن سکتے تھے، امریکہ کو فوجی اڈہ دینے کے مصنوعی تنازع کے آڑ میں فارغ کر دیے گئے۔ آئے چندریگر کو انتخابی اصلاحات کے مطالبے پر تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنا پڑا۔ فیروز خان نون سکندر مرزا کے صدارتی عزائم کے سامنے دیوار بنے اور ہٹا دیے گئے۔ یہ سیاسی عدم استحکام فوجی اقتدار کے لیے راستہ ہموار کرتا گیا۔
اور پھر 27 اکتوبر 1958 کو جنرل ایوب خان برسر اقتدار آئے۔ ایوب خان نے عہد کیا کہ وہ پاکستان کو جناح کے ویژن کے مطابق چلائیں گے۔ ان کے نزدیک یہ ویژن صنعتی ترقی، ایک ایسا سیاسی نظام جو ملکی حقائق سے قریب ہو اور جس پر سب کی نظر ہو، مسلم ماڈرنزم، تعلیم کا فروغ اور آزاد معیشت کے اوپر مبنی یہ ماڈل تھا۔ ایوب دور کے ابتدائی 6 سال کے دوران پاکستان کی معاشی ترقی کی رفتار غیر معمولی رہی۔ شرح نمو 6% تک پہنچی اور پیداواری ترقی 8.5% سے بھی زائد ہو گئی۔ جدید ٹیکنالوجی، بہتر بیج اور کھاد کے استعمال سے زرعی شعبے میں سبز انقلاب آیا، لیکن یہ خوشحالی زیادہ دیر نہیں ٹھہری۔ 1965 کی جنگ نے معیشت کو پٹری سے اتار دیا۔ دوسری جانب ستمبر 1965 کی جنگ کے دوران امریکی رویے نے صدر ایوب کو یہ احساس دلایا کہ واشنگٹن کے ساتھ ہمیشہ یکساں نہیں رہتا۔ دہائی کے اختتام تک ایوب خان کے خلاف ایک ملک گیر اور پرتشدد تحریک نے جنم لیا۔ دائیں بازو کی جماعتیں ایوب خان کی سیکولر حکومت کا خاتمہ چاہتی تھیں اور بائیں بازو کی جماعتیں سوشلسٹ نظام کا قیام چاہتی تھیں۔ دونوں ایک نقطے پر یکجا ہوئے اور کہا کہ ایوب خان کو جانا ہوگا۔ مارچ 1969 میں ایوب خان نے استعفیٰ دے دیا اور اقتدار جنرل یحییٰ خان کے حوالے کر دیا گیا۔ جنرل یحییٰ خان نے اعلان کیا کہ پاکستان ایک پارلیمانی جمہوریت بنے گا۔ انہوں نے 1962 کا آئین معطل کر کے نئے آئین کی تیاری شروع کی اور بالغ رائے دہی کی بنیاد پر پہلا عام انتخاب کرانے کا وعدہ کیا۔ پاکستان کی تاریخ کے پہلے عام انتخابات ایک نئے دور کا وعدہ لے کر آئے۔ مشرقی پاکستان میں بنگالی قوم پرست جماعت عوامی لیگ نے واضح اکثریت حاصل کر لی۔ ادھر مغربی پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کی عوامی حمایت پسند جماعت پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب اور سندھ کی سب سے بڑی سیاسی قوت بن کے ابھری۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اقتدار کی منتقلی کا فیصلہ پاکستان کے اتحاد یا تقسیم کا تعین کرنے والا بن گیا۔ سیاسی اتار چڑھاؤ اور بحرانوں کے بعد حکومت اور اپوزیشن جماعتوں کی مشترکہ مشاورت سے پاکستان کا پہلا متفقہ آئین تشکیل پایا، 1973 کا آئین جو آج بھی نافذ ہے۔ پارلیمانی جمہوریت، وفاقیت اور بنیادی حقوق کی ضمانت قرار پایا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ آئین سازی میں ہونے والی تاخیر نے بھی وطن عزیز کو بارہا جمہوریت کی پٹری سے اتارنے میں اپنا کردار ادا کیا۔ پاکستان میں پہلا دستور 1956 میں منظور ہوا، مگر اس پر اسمبلی کے 80 میں سے 21 ارکان کے دستخط نہیں تھے۔ دوسرا دستور 1962 میں منظور ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو امریکہ مخالف رہنما تصور کیا جاتا ہے، مگر یہ پورا سچ نہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ انہوں نے امریکی صدر رچرڈ نکسن کو یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ ان کے بارے میں امریکہ مخالف ہونے کا تاثر غلط ہے۔ نکسن اور کسنجر دونوں یہ سمجھتے تھے کہ بھٹو کی حکومت پاکستانی تاریخ میں محض ایک عارضی پڑاؤ ہے۔ یہ سمجھنا کہ کسنجر نے بھٹو صاحب کو 1976 میں ایٹمی پروگرام پر خوفناک مثال بنانے کی دھمکی دی تھی، محض ایک فکشن ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ کہانی محترمہ بینظیر بھٹو نے 1994 میں امریکی ٹی وی چینل NBC کو انٹرویو دیتے ہوئے تخلیق کی تھی۔ 10 جون 1977 کو بھٹو صاحب نے قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے محض یہ کہا تھا کہ ستمبر 1976 میں کسنجر نے انہیں آئندہ امریکی انتخابات میں ڈیموکریٹک پارٹی کی ممکنہ کامیابی کی صورت میں شدید مشکلات پیش آنے سے خبردار کیا تھا۔ بھٹو صاحب نے سوویت یونین اور امریکہ کے غلبے کو چیلنج کرنے کے لیے ایک تیسرا بلاک بنانے کا ارادہ بھی کیا جو مسلم ممالک کے اتحاد سے قائم ہونا تھا۔ اسی مقصد کے تحت 1974 میں لاہور میں دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں تمام مسلم ممالک کے ریاستی و حکومتی سربراہان شریک ہوئے، لیکن 1977 میں بھٹو کی حکومت بھی برطرف کر دی گئی اور جنرل ضیاء الحق اقتدار میں آ گئے۔ انہوں نے 3 ماہ میں انتخابات کروانے کا وعدہ کیا جو وفا نہیں ہوا۔ 31 دسمبر 1985 کو 8 سالہ مارشل لا ختم ہو گیا، مگر 8ویں ترمیم کے بعد دستور کا پارلیمانی تشخص مسخ کر دیا گیا۔ ضیاء الحق نے خود اعلان کیا کہ یہ انتقال اقتدار نہیں بلکہ اشتراک اقتدار ہے۔ اسی دوران 1985 کے غیر جماعتی انتخابات نے سیاسی ڈھانچے کی بنیادیں کمزور کر دیں۔ ان انتخابات کے نتیجے میں محمد خان جنیجو حکومت میں آئے، مگر ان کو بھی جلد ہی اقتدار سے رخصت کر دیا گیا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ جب امیدوار کو سیاسی وابستگی رکھنے کی اجازت نہ ہو تو وہ قومی معاملات پر واضح موقف کیسے اختیار کرتے؟ یہی وہ خلا تھا جس کی وجہ سے کراچی میں لسانی بنیادوں پر سیاست کا آغاز ہوا۔ 1986 میں محترمہ بینظیر بھٹو وطن واپس آئیں تو اہلیان لاہور نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ 90 کی دہائی میں اقتدار کی کشمکش جاری رہی اور اسی دوران 2 بار نواز شریف اور 2 بار بینظیر بھٹو وزیر اعظم منتخب ہوئیں، مگر سیاسی عدم برداشت کے باعث ایک بار پھر فوجی اقتدار کی راہ ہموار ہو گئی۔
जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में बलूचिस्तान के जफरुल्लाह जमाली को वजीर आजम बनाया गया, मगर वो हुकूमत भी ज्यादा देर कायम न रह सकी। अदलिया मुखालिफ तहरीक के बायस जनरल परवेज मुशर्रफ का इक्तदार में रहना मुश्किल होता चला गया। उस दौरान मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत भी उनकी हुकूमत को कमजोर करने का बायस बनी और जनरल परवेज मुशर्रफ के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इक्तदार में आ गई और यूसुफ रजा गिलानी वजीर आजम बन गए। 8 अप्रैल 2010 को कौमी असम्बली ने 18वीं आईनी तरमीम मंजूर करके आइन का पार्लिमानी तशख्खुस बहाल किया और सूबाई खुद मुख्तारी का 40 साल पुराना वादा पूरा कर दिया। उस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासत में नुमाया कुव्वत बन के उभरी। मेमो गेट स्कैंडल, धरने, डॉन लीक्स, पनामा केस, आरटीएस का इन्हदाम, फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की गूंज से गुजरता हुआ पाकिस्तान आज उस मोड़ पर खड़ा है जहां मईशत में एक बार फिर इस्तेहकाम के आसार हैं, डॉलर की कदर में ठहराव है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की उम्मीद की जा रही है। गोया तवील सियासी और मौशी उतार चढ़ाव के बाद मुल्क एक ऐसे दौराहे पर है जहां से एक नए सफर का आगाज मुमकिन है, मगर यह उसी सूरत में मुमकिन है कि माजी की गलतियों को दोहराने से गुरेज किया जाए। दीगर खबरों पर नजर डालें एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, कहीं नहीं जाइए, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान शदीद बारिशें हुई और क्लाउड बर्स्ट के बायस सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है और अब तक मुतअद्दिद अफराद के जाँ बहक और हज़ारों के लापता होने की इतलात। बुनेर में अब तक के इतलात के मुताबिक सबसे ज़्यादा हलाकतें हुई हैं और इतलात हैं कि बुनेर, सवात, दीर, मालाकंड समेत खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला में बहुत नुकसान हुआ है। इमदादी सरगर्मियों के हवाले से बात करें तो उसके लिए जाने वाला हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ जिसमें 5 अफराद के शहीद होने की इतला है और यह हेलीकॉप्टर केपी हुकूमत की मिल्कियत था। ये पहला सैलाब नहीं है जिसने कौम को यूं सोगवार किया। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन कुदरती आफात से बचा जा सकता है? क्या हर बार सैलाब के बाद अवाम यूं ही बेबसी की तस्वीर बने सैलाब की लहरों की नजर होते रहेंगे? सवाल तो बहुत से हैं जो हर ऐसी कुदरती आफत के बाद पूछे जाते हैं। हकीकत मगर यह है कि गुज़श्ता 20 वर्षों में पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक में शामिल है जो मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं। एशियाई तरक्याती बैंक के मुताबिक पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों से सालाना 14 अरब डॉलर का नुकसान हो रहा है। दुनिया के अमीर और तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे कि अमेरिका, कनाडा, जापान और मगरबी यूरोप का जहरीली गैसेस के अखराज में हिस्सा 50% है, जबकि दुनिया की आबादी के सिर्फ 12% पर मुश्तमिल है। 2020 के दादोशुमार के मुताबिक चीन अमेरिका के मुकाबले में 2.5 गुना ज्यादा जहरीली गैसेस के अखराज का बाइस बन रहा है, जिसकी वजह से दुनिया का दर्जा हरारत 1.1 सेंटीग्रेड बढ़ा है। इसी वजह से दुनिया में तबाहकुन बारिशें हो रही हैं, सैलाब आ रहे हैं। पाकिस्तान के शिमाली इलाकों में 8000 से ज्यादा ग्लेशियर्स मौजूद हैं जो तेजी से पिघल रहे हैं और रिपोर्ट यह बताती है कि पाकिस्तान का दुनिया में होने वाली जहरीली गैस के अखराज में किरदार सिर्फ 1% है, जबकि दुनिया के अमीर लोग जिनका किरदार 50% है, दर हकीकत वो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीलियों से होने वाले नुकसान के जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान बनने के बाद दरियाए सिंध में पहला सैलाब 1956 में आया, फिर 1976, 1986 और 1992 में सैलाब आए, मगर उनमें भी कालाबाग और चश्मा के मकाम पर पानी का अखराज 9 लाख क्यूसेक से ज्यादा नहीं बढ़ा था। 2010 का सैलाब इस लिहाज से ज्यादा तबाहकुन था कि पानी का अखराज 10 लाख क्यूसेक से बढ़ गया था। आलमी बैंक के मुताबिक 1950 से अब तक पाकिस्तान ने 29 बड़े सैलाबों का सामना किया, जिनमें 8,887 लोग अपनी जानों से हाथ धो चुके हैं। 1,09,822 देहात को जुज़वी या कुली तौर पर नुकसान पहुंचा है। 1,40,00,000 मिलियन हेक्टर पर खड़ी फसलें तबाह हुई हैं और सैलाब से पाकिस्तानी मईशत को पहुंचने वाले नुकसान का तखमीना 19 अरब डॉलर के करीब लगाया गया। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का कहना है कि 2010 के बाद से शदीद सैलाब तकरीबन हर साल का मामूल बन चुके हैं, जो शिद्दत और तादाद में एक तशवीशनाक तब्दीली की निशानदही करते हैं। इसी मंजरनामे में 2022 में पाकिस्तान के कुछ इलाकों में औसतन से तकरीबन 3 गुना ज्यादा बारिश हुई, जिसके नतीजे में तबाहकुन सैलाब आया जिसने लाखों अफराद को बेघर किया। माहिरीन कहते हैं कि मौसमियाती बहरान के असरात की वजह से बारिशें ज्यादा शदीद, गैर मुतवक्के और तेज हो रही हैं और इन इलाकों में जंगलात की कटाई ने मसले को बढ़ा दिया है, क्योंकि दरख्तों की कमी की वजह से जो मिट्टी को थाम सकते थे और बारिश के पानी को जज़ब कर सकते थे, अचानक बारिशें तबाहकुन सैलाब में तब्दील हो रही हैं। बुनेर और खैबर पख्तूनख्वा में हालिया सैलाब की वजूहात के बारे में हम सब इससे आगाह हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या डिजास्टर मैनेजमेंट सिर्फ आफात के बाद हंगामी कार्रवाइयां करने तक महदूद है? अभी तक सरकारी तौर पे क्या कुछ हुआ है, इसी बारे में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पीडी डायरेक्टर प्रोविंशियल इमरजेंसी केपी के अमजद खान साहब ने, और हमारे साथ मौजूद है PS2 CM केपी के फराज मुगल साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। फराज मुगल साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूं। पहले ये बताइए कि इस वक्त सरकारी सतह के ऊपर इकदाम क्या उठाए गए हैं, अब तक मजमूई तौर के ऊपर नुकसान कितना हुआ है, और हेलीकॉप्टर के हवाले से इतलात क्या हैं, जो एक क्रैश हुआ और दूसरा लापता होने की इतलात थी? जी, इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास जो है वो वसाइल बहुत हैं। खैबर पख्तूनख्वा के पास 2 हेलीकॉप्टर थे, जिसमें एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया है जो क्रैश कर गए। एक हमारा हेलीकॉप्टर जिला मोहम्मद में
और इस वक्त एक हेलीकॉप्टर जो है वो बुनीर है। ये असल में खैबर पख्तूनख्वा के जो अजला हैं ये ज्यादातर ये बुनीर, बाजौर, ये जो है ये पहाड़ी इलाके हैं। यहाँ पर जो है जमीनी राब्ते मुश्किलात का सामना होता है काफी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है उन्होंने पहले अलर्ट भी जारी किया हुआ था। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सोशल मीडिया, पेनफ्लेक्स के जरिए, मसाजिद के जरिए लोगों को आगाह किया था कि यहाँ पर, और बाकी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 2 माह पहले से गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ जो है वो ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया हुआ था कि जो भी दरिया और नदी नालों के करीब तजावजात है उनके खिलाफ ऑपरेशन जारी था, और उन लोगों को 200 मीटर तक जो तजावजात आ रहे थे उनको भी इकदामात उनको ऑपरेशन के खिलाफ कर रहे थे और उनको तजावजात हटा रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जो है अभी भी इंतजाम कर रहे हैं। इस वक्त वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने प्राइवेट जितने भी हेलीकॉप्टर थे उनको हायर कर लिया है, उनसे इमदादी, और यहाँ तकरीबन 200 प्राइवेट गाड़ियां भी इन मुतासरा इलाकों को भिजवाई जा रही हैं, और जितने भी हॉस्पिटल्स थे जो करीब हैं जो मुतासरा डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ उनमें भी तमाम तर अदवायात, डॉक्टर, एम्बुलेंसेस, तमाम चीजें जो है वो पहुंचाई जा रही है। और अच्छा मुगल साहब, एक चीज बताइएगा, ये जो दूसरा हेलीकॉप्टर लापता हुआ उसका अभी तक भी कुछ नहीं पता चला? चल गया, वो पता चल गया, जिसमें हमारे 5 जो 2 पायलट में 3 जो हमारे जो अमला था वो शहीद हो चुके हैं। वो जिला मेमन की तहसील है, नहीं, मैं ये पूछ रहा हूं कि 2 में से एक हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, एक वापस आ गया। नहीं, एक अभी भी बोनीर में इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ अमल है। उनकी फ्लाइट तकरीबन दिन में होती है 7 से 8 बार, लेकिन इस वक्त 17 बार फ्लाई कर चुके हैं वो हेलीकॉप्टर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत एक एक सेकंड को जाया किए बगैर मुकम्मल तौर पर आवाम को महफूज मकामात तक पहुंचाए, और तकरीबन 4 से 5 हजार लोगों को हम महफूज मकामात तक पहुंचा चुके हैं। ये कोई एक तहसील या एक गाँव नहीं है, ये पूरे डिस्ट्रिक्ट है जिनमें ये तबाहकारी आई है। फराज साहब, इस वक्त विफाकी हुकूमत की तरफ से ये ऐलानात हैं कि केपी हुकूमत के साथ राबिते में है। विफाकी हुकूमत इस ज़िमन में क्या आपके साथ ताउन कर रही? पीडीएमए ने जो इंफॉर्मेशन है वो एनडीएमए को कहती है, और एनडीएमए 24 घंटे पहले से कहा हुआ है कि ऐसी कुदरती आफत आ सकती हैं। खैबर पख्तूनख्वा के इन डिस्ट्रिक्ट में खतरा है, हाई अलर्ट है, लेकिन एनडीएमए में हमारे वफाक ने हमेशा से खैबर पख्तूनख्वा के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया है, और इस वक्त किसी किस्म की हमारे वजीर आजम साहब जो हैं वो सिर्फ, और उनके जितने भी कैबिनेट है वो सिर्फ टॉक शो पर आके, और इस सानिए को भी इतने बड़े नुकसानात होने के बावजूद भी वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त अपनी सियासत चमकाने के चक्कर में और वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को ब्लेम करने में लगे हुए हैं। बाकी उनका किसी किस्म का काम नहीं हो रहा कि वो किसी किस्म की इमदाद भेजे। मेरी वफाकी हुकूमत से है कि अभी तक 24 घंटे गुजर चुके हैं, 24 घंटों में इन्होंने, एनडीएमए क्या काम कर रहे हैं? एनडीएमए के पास हेलीकॉप्टर है, एनडीएमए के पास बिला तफरीक बहुत सारी ऐसे सामान है जिसमें वो ऑपरेशन पूरे मुल्क में ऑपरेशन कर सकते हैं, लेकिन एनडीएमए ने अभी तक किसी किस्म की इमदाद खैबर पख्तूनख्वा को या हेलीकॉप्टर या कुछ भी नहीं भिजवाया। मुगल साहब, अगर अभी देखा जाए तो आप क्या समझते हैं, सरकारी इरादोशुमार क्या बताते हैं, अब तक की इतलात क्या बताती हैं कि मजमूई तौर पे कितने अफराद इससे मुतासिर होंगे? इस लोग जो हैं इस वक्त हमारी इतलात के मुताबिक शहीद हो चुके हैं, जिसमें 126 मर्द शामिल हैं और 12 बच्चे हैं, 8 खवातीन हैं। लेकिन बहुत से चैनल्स पे ये तादाद 200 से जायद है, बहुत से चैनल्स पे 250 से जायद है, कुछ 170 के करीब बताते हैं। हमारे पास जो सरकारी आदादोशुमार आ रहे हैं हमने उसके मुताबिक चलना है जो हमारे पास आ रही हैं। अब यहाँ पर सोशल मीडिया से, हमें मीडिया से भी यही है कि सरकारी आदादोशुमार आ रही हैं, आप उनको शामिल करें, ना कि लोगों में खौफ हरास मजीद पैदा करें। ऐसे भी लोग हैं जो टूरिज्म के लिए आए हुए थे, टूरिस्ट थे, उनको उनकी फैमिलीज हैं पीछे, वो भी सोच रही होगी, वो भी परेशान हो गए। जो आदादोशुमार है वो आप लोग शुमार करें ताकि हम लोग बेहतरीन तरीके से ये कार्रवाई ऑपरेशन मुकम्मल कर सके। अल्लाह ताला खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अल्लाह ताला मदद फरमाएगा और
हुकूमत जो है, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है वो इस वक्त खुद बुनीर की तरफ रवाना है और ऑपरेशन की निगरानी जो है। सही, उम्मीद करते हैं कि ये इस सूरत हाल से निपटने के लिए सरकारी सतह पे बेहतरीन इकदाम किए जाएं। अमजद खान साहब, सर बात अगर PDMA की हो तो PDMA ने कितने इंतबाह जारी किए इस सैलाब से पहले, और अभी मौजूदा सूरत हाल में बात ये हो रही है कि क्लाउड बर्स्ट के नतीजे में सारे वाकयात रूनमा हुए हैं। क्या इसकी वजह क्लाउड बर्स्ट ही है या फिर उसके अलावा लैंड स्लाइडिंग है, नाजायज जगहों पे जो तामीरात हैं वो बुनियादी वजह? ऐसा है कि अभी जितने भी हमारे पास रिपोर्टेड जो, पहले मैं आपको थोड़ी सी फिगर बता देता हूँ कि 189 हमारे पास अभी तक रिपोर्ट हुई है डेथ की, जिसमें कि हमारे पास जितने भी हैं वो तमाम के तमाम जो है वो हमारे पास क्लाउड बर्स्ट की वजह से उसकी कैजुअल्टीज हुई है, जिसमें कि जितनी भी डेथ हुई है तो क्लाउड बर्स्ट की वजह से। तो इसमें अगर आपको देखा जाए तो हमारे जो मुनीर में एक टाइम पे काफ़ी जगहों पे क्लाउड बर्स्ट का फिनोमिना ऐसा होता है कि अगर आपकी प्रिपेयर्डनेस बहुत ही ज़्यादा भी हो फिर भी क्लाउड बर्स्ट पे जो बारिश होती है इतनी ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ होती है कि जिसके आप जितनी भी आपकी प्रिकॉशनल मेजर्स होते हैं, अब जैसे कि हम अगर रिवर्स की बात करते हैं तो रिवर्स में तो आप चले साइड करके वहाँ पे सेक्शन 144 लगा सकते हैं, लेकिन जो क्लाउड बर्स्ट होता है उसका अचानक जो है बहुत तेजी से बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है एक ही जगह पे, तो बड़े से बड़े नुकसान का सबब बनती है। तो हमारे साथ मुनीर में यही वाक़या हुआ है। मुनीर में जो हमारे पास 91 जो डेथ रिपोर्ट हुई है अभी तक, तमाम के तमाम जो है वो हमारे क्लाउड बर्स्ट की वजह से फ्लैश फ्लड हुई है। तो उसमें खान साहब ये क्लियर कीजिएगा कि अभी तक PDMA ने इस ज़िम्न में क्या इकदाम किए हैं? जी, PDMA ने इस ज़िम्न में ये किया है कि हमारे जितने ये इदारे हैं, बाकी रेस्क्यू 1112 और साथ में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जिसमें हमारे सिविल डिफेंस है, उनको तमाम जो इक्विपमेंट्स है वो तमाम इनको पहुँचा दी गई है। दूसरी बात यह है कि हमने थैंक्स टू चीफ मिनिस्टर साहब, उनको हमने PDMA ने रिक्वेस्ट की है कि हमें जो है हेली प्रोवाइड किए जाए, इसलिए कि हमारे पास एक रिक्वेस्ट आई थी मुनीर से कि हमें फौरन एक हेली का अरेंज कर, जिससे कि जो लोग फंसे तो उनको निकाल सकते। लेकिन हम ये उम्मीद करते हैं कि मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिन जिन इलाकों में या जिन अजला में ये इस वक्त सूरत हाल दरपेश है, वहाँ के लोग जो हैं बखैर वाफियत इस सूरत हाल से निमटने में कामयाब हो जाएं और सरकारी सतह पे उनको बाकायदा तौर के ऊपर वहाँ से वे आउट फराहम किया जाए। नाज़रीन, दीगर इश्यूज़ पे बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, कहीं नहीं जाएगा शेयर। ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन, मौजूदा मंजरनामा ये है कि इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर सिंध ताज मुआहदे को गैर मुनसिफाना और यकतरफा करार देते हुए उस पर नजरसानी की धमकी दी है। दिल्ली के लाल किले में एक तकरीब से खिताब करते हुए उनका कहना था कि हिंदुस्तान के हक का पानी सिर्फ हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के किसानों का है, ये अब और नहीं सहा जाएगा। मोदी ने अपने खिताब के आगाज में इंडिया की फौज की तारीफ करते हुए ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र किया और दावा किया कि इंडियन फौज ने दुश्मन को ऐसी सजा दी है जो उसके गुमान में भी नहीं थी, और उनके मुताबिक पाकिस्तानी इलाके में बड़ी तबाही हुई और वो जौहरी धमकियों के आगे नहीं झुकेंगे। तजियाकारों का ये मानना है कि बयानात ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी के बाद भारतीय क़यादत की बौखलाहट का पता देते हैं। सिंध ताज मुआहदे को बतौर सियासी हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश खित्ते में मजीद कशीदगी पैदा कर सकती है, जिसे पाकिस्तान किसी सूरत कबूल नहीं करेगा। और इंडिया की जानिब से इससे पहले भी पाकिस्तान पे इस तरह के इल्जामात आयद किए जाते रहे। कभी इंडिया की अस्करी क़यादत ऑपरेशन सिंदूर में हुए अपने नुकसानात को तस्लीम करने से इनकारी रही और कभी पाकिस्तान पे इल्जाम तराशी शुरू की जाती रही। कुछ दिन पहले ही इंडियन फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने यह दावा किया कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान के 5 लड़ाका तैयारे और एक बड़ा तैयारा मार गिराया गया, जिस पर पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने जवाबन कहा कि पाकिस्तान के किसी एक तैयारे को भी नुकसान नहीं पहुंचा, हुआ है तो बता दें, दिखा दें, दुनिया ये हकीकत तस्लीम कर चुकी है।
کہ انڈیا کو مارکہ حق میں شکست ہوئی ہے، مگر انڈیا کے لیے پاکستان کی یہ فتح تسلیم کرنا مشکل ثابت ہو رہا ہے۔ اس تناظر میں پاکستان کی جانب سے آرمی راکٹ فورس کمانڈ کے قیام نے یہ اشارہ دیا ہے کہ پاکستان خطے میں انڈیا کے تسلط کو کسی طور پر بھی قبول نہیں کرے گا۔ اسی بارے میں بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں ایکس امبیسڈر جوہر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ جوہر سلیم صاحب، بھارتی قیادت کے حالیہ بیانات جو ہیں اس میں بوکھلاہٹ کی اصل وجہ کیا ہے؟ یعنی انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر بات کرنا اور پھر یہ کہنا کہ یہ پانی تو ہمارا ہے، ہم نہیں دیں گے، اور پھر فتح کے شادیانے بجانا، اس کے پیچھے کی منطق کیا وہ ہزیمت ہے جو امریکہ کے سامنے اس وقت اٹھائی جا رہی ہے یا کچھ اور؟ بالکل، ایک تو خیر وہ ہزیمت بھی ہے جو ساری دنیا کے سامنے انہوں نے اٹھائی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کی داخلی سیاست جو ہے وہ اس کا عنصر زیادہ ہے اس میں، کیونکہ مودی کی ساری سیاست اس کا محور ہمیشہ سے مسلمان دشمنی ہندوستان کے اندر اور پھر پاکستان دشمنی ہندوستان کے باہر، یہ ان کی سیاست کا محور رہا ہے ہمیشہ سے۔ اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بہت دعوے کیے کہ جی وہ ایک ہندوستان کو بہت ترقی دلوا دیں گے، رائزنگ انڈیا، اور جو ہے بہت ہی زیادہ ڈیولپمنٹ کا سفر جو ہے اس میں مدد دیں گے، لیکن اس میں کیونکہ ان کے بہت سے دعووں کی کلی کچھ کھل گئی ہے پچھلے کچھ سالوں میں، تو اب دوبارہ سے اسی پروپیگنڈے پہ زیادہ، اور وہ جو اوریجنل پلانک تھا ان کا جو مسلمان دشمنی اور پاکستان دشمنی، اس پہ انہوں نے ڈبل ڈاؤن کیا ہے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ زیادہ شد و مت سے اس پہ یہ آگے ہیں۔ اور اب یہ جو ہے اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ جو بیانات ہیں اس قسم کے اور شرمگیز، تو اس سے بیسیکلی یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ he's lost the plot، بیکاز اگر پرائم منسٹر ایک دنیا کے جو سب سے بڑا ملک ہے آبادی کے لحاظ سے اور اپنے آپ کو دنیا کی بڑی جمہوریت کہتا ہے، اس کا وزیر اعظم اس قسم کی باتیں کرے گا کہ مثال کے طور پہ کہ جی ہماری ندیوں کا پانی ان کے کھیت سینچ رہا ہے، تو دیکھیں پوری دنیا میں یہ ایک جو ہے نا ایک بڑی عام سی بات ہے کہ دریا جو ہیں وہ کسی ایک ملک کے نہیں ہوتے، کئی دریا متعدد ملکوں میں جاتے ہیں، اور پھر جو اپر رائپیرین سٹیٹس ہوتی ہیں اور لوور رائپیرین سٹیٹس ہوتے ہیں، ان کے رائٹس اور رسپانسبلٹیز ہوتے ہیں، تو یہ دریا جو ہے وہ تو کسی کی میراث تو نہیں ہوتے۔ کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ جب امریکہ ہماری ہی طرف دیکھ رہا ہے، ہمیں سراہ رہا ہے، اپنے کردار کو تسلیم کرنے پہ بھی ہماری خوشامدی کر رہا ہے، تو کیا اسے ثالث کے طور پہ بھارت پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ایک آلہ بنایا جا سکتا ہے؟ اس میں امریکہ کا رول بہت ہی اہم رہا ہے، تو وہ تو ظاہر ہے اس میں بھی اہم ہو سکتا ہے، لیکن اب دوسری چیز یہ دیکھیں، جو آپ نے دریا کی بات کی ہے، دریا پہ ڈیم بنانا ایک چیز ہے، ڈیم تو آپ اس لیے بھی بناتے ہیں نا کہ آپ نے اس سے بجلی پیدا کرنی ہے، لیکن اگر آپ اس سے ڈیم بنانے سے پانی کا بہاؤ متاثر نہیں ہوتا، وہ ڈیم جو ہے اس ان معاہدات یا ان جو رسپانسبلٹیز اور رائٹس ہیں ان کے اندر بنایا جاتا ہے، تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ڈیمز تو انڈیا نے بھی بہت سے بنائے ہیں، دیکھیں انڈس واٹر ٹریٹی یا سندھاس معاہدہ جو ہے اس نے دریاؤں کو، جو یہ تھے 6 دریا ہیں، ان کو ایسٹرن ریورز جو ہیں وہ ہندوستان کو دیے تھے، اور ویسٹرن ریورز جو ہیں جو ستلج جو ہے اور یہ بلکہ چناب اور انڈس جو ہے یہ تقسیم تو ہو گئی۔ جوہر صاحب، اب فرض کر لیں اگر انڈیا اس کو ختم کر چکا ہے، تو کیا ہم نئے سرے سے بات کر سکتے ہیں 6 دریاؤں کی، یا ہمیں 3 کی ہی بات کرنا پڑے گی؟ جی دیکھیے، وہ جب پاکستان کو یہ ویسٹرن ریورز دیے گئے جو ہے چناب اور جہلم اور پھر جو ہے انڈس، تو اس پہ بہت سے ڈیمز انڈیا بنا چکا ہے، تو ڈیمز بنانے سے ہم نے ان کو نہیں روکا، لیکن جب انہوں نے ڈیمز کے ڈیزائنز تھے اس پہ ہم نے اعتراضات کیے کہ جی یہ دیکھیں، یہ اس ڈیزائن میں وہ پانی کا بہاؤ روک سکتا ہے، کیونکہ اگر ایک ڈیم ہے اس سے بجلی پیدا ہو رہی ہے اور پھر سارے کا سارا پانی پھر بھی آگے جا رہا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ ڈیم جو ہے اس چیز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ اس پانی کے بہاؤ کو متاثر کریں، اس کو روک دیں یا اس کا رخ موڑ دیں، تو پھر وہ غلط ہوتا ہے۔ دیکھیں آخر ایک جھوٹ آپ کتنی دیر تک بول سکتے ہیں؟ جو ہے ایک لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ جو اصل ایشوز ہیں ان کے جو جابز ہیں، جو انیکویلٹی ہے وہ بڑھ رہی ہے، جابز مل نہیں رہے وہاں کے یوتھ کو، ان کی ٹریڈ متاثر ہو رہی ہے، اور یہ صرف جو ملک کو جنگ کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں، اور اس جنگ میں بھی جو انہوں نے ان کی حالت ہوئی ہے وہ بھی ان کی قوم نے دیکھی ہے، تو کوئی آثار جو ہیں اگر جب بھی نیشنل الیکشنز وہاں پہ ہوں گے تو اس میں بالکل اس چیز کی پاسبلٹی ہے کہ بی جے پی جو ہے
وہ इतना अच्छा परफॉर्म ना करे। बीजेपी इतना अच्छा परफॉर्म ना करे, पॉसिबिलिटी इसकी है, लेकिन उसमें सवाल ये भी है तक वो गुज़श्ता इलेक्शन से मुख्तलिफ होते हैं और उसमें वो हरबे आजमाई नहीं जाते। बहुत शुक्रिया जौहर सलीम साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मुझे दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी कल के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। बाखबर रहिए हर जगह हर वक्त बर वक्त। अभी सुनो न्यूज़ का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात यकीन के साथ।